म्यूजिशियन संगीतकार प्रोड्यूसर डायरेक्टर सब और इंडस्ट्री में हैं, लेकिन उनमें एक ऐसा भी है जिसको महापुरुष का दर्जा प्राप्त हुआ है हमारे खयाम। म्यूजिक डायरेक्टर्स में तो नहीं ये महान, लेकिन सेवा के क्षेत्र में भी ये महापुरुष हैं और हमें इस बात की बहुत खुशी है कि हमको उनका सही प्राप्त है, उनका आशीर्वाद प्राप्त है। परिवार जैसा संबंध है, ऐसा ही ज्ञान जौहरी अशकों के नगीनों का यहाँ है, कोई जौहरी अशकों के नगीनों का यहाँ आंख बाजार में जिनसे गिरा लाई है। तो बात यही है कि खयाम साहब एक ऐसा, जैसा अरुण ने बताया कि ऐसा उन्होंने काम किया है अपनी जिंदगी में, काम वो भी काम जो उनका नाम तो सब जानते हैं, लेकिन ये जो इन्होंने शुरू किया है हम लोग, मुझे लगता है कि बहुत बड़ा कदम हो जाएगा और बहुत लोग इससे जुड़ेंगे और ये एक सीख है। हमारे पास बहुत बड़े बड़े धनवान लोग हैं जिनका इस तरफ ध्यान भी नहीं है, हो सकता है कि ये ट्रस्ट जो है उनको ध्यान करवाए तो भाई हमको भी कुछ करना चाहिए। तो खयाम साहब पिता समान है और यहाँ पे एक बात ज़रूर कहना चाहता हूँ कि इनके यहाँ 35 अरेंजरों ने काम किया है, 35 अरेंजर्स ऑफ द इंडस्ट्री और उसके बाद में 36 मैं था। बोलते हैं एकदम मैंने, मेरे पास 36 अरेंजर ने काम किया, मैंने कहा झूठ बोल रहे हैं, है मैं कैसे झूठ बोल रहा हूँ, मैं 36 बोली मैं भी तो हूँ। जो खिदमत की जगजीत कौर जी ने ये ख्याल कि खयाम साहब ऐसा करना है कि ये चैरिटेबल ट्रस्ट और सबसे पहले ख्याल उन्होंने फेडरेशन का आया, अपनी फेडरेशन तो इनका ख्याल फौरन मैंने इन्होंने कहा, मैंने कहा बिल्कुल आपने ठीक सोचा है और ये सबसे ज़्यादा जितनी मतलब तारीफ की जाए जगजीत कौर जी की जाए। दूसरा साल है खयाम साहब, सेम ए के लिए सेकंड ईयर है, पहले सबसे पहले कैसे सबसे पहले कैसे ख्याल आया? मैंने अभी अर्थ किया सबसे पहले जो ख्याल इन्हीं को आया, सबसे पहला ख्याल और मैंने लबैक कहा कि यस, इनकी जो इच्छा थी और इनका इन्होंने इनके दिल में जो ये उमंग उठी कि ऐसा करना है, मैंने कहा यस आप कीजिए, हम बिल्कुल रेडी हैं। तो ये ख्याल इन्हीं का तो इनको ज़्यादा क्रेडिट इन्हीं को ज़्यादा चाहिए। तो अभी डिसीजन में दोनों में चलती किसकी है, आपकी है इनकी? दोनों की चलती है, ये इनके बिना अधूरे हैं और वो इनके बिना अधूरे हैं। अच्छा, आपने म्यूजिक एसोसिएशन को अभी शुरू किया है? ज्यादातर जो चीजें हैं ना मनोज जी से पूछिए, क्योंकि इन्होंने सब कुछ करना है। अब हम फोर्थ ईयर साल हो गए, इनके मेहमान हैं, कई महीने के मेहमान हैं वो, इन्होंने सारा संभालना है, वो सब
ساری ان کی ہے, ترجیح صاحب ہیں, بھوپندر جی ہیں, اتم سنگھ جی ہیں, اور ہمارے اور بھی شرما صاحب بھی ہیں, اور سب یہ سب مل کر یہ سرداری روپ جی کی ہے. یعنی سب کی رائے منوج جی کو بتائیں گے کیا کرنا ہے, کیسا کرنا ہے, کیا کرنا ہے. اور یہ اگین یہ بہت اے پی جے چیریٹی ٹرسٹ ہو, یہ بہت بڑا پوزیشن لینے کا, بہت بڑی پوزیشن. اور یہ بائی دی گریس آف گاڈ تا قیامت تک چلے گا, یہ کبھی بند نہیں ہوگا, کبھی بند نہیں. تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ میں وعدہ کرتا ہوں جی کی صدائی میں یہ سب ایسی گائیڈنس یہ ساری ہوگی کہ صحیح بانوں میں صحیح لوگوں تک جو مدد یہ ٹرسٹ کر سکے گا وہ کرے گا. آپ نے سر ایک سے ایک بڑھ کے کال جی گیت بنائے, آج کا میوزک سنتے ہیں, آج کے جو گانے بن رہے ہیں ہم نے جو کام, ایک اور بھی بات بتا دوں آپ کو کہ یہ کام میں نے اکیلے جو میوزک ڈائریکشن کا کام ہے وہ ان کا یوگدان وہ 50% اردھانگنی جو صحیح معنوں میں اردھانگنی جو ہے نا تو یہ رول پلے کرتی ہیں وہ مطلب دھنوں میں ہر طرح سے. وہ کبھی کبھی میں کچھ مشکل دھن میں کچھ مشکل بات ڈال دیتا ہوں تو یہ فوراً چیک کرتی ہیں مجھے کہ نہیں نہیں خیام صاحب یہ مت رکھی, تو میں ان سے ناراض بھی ہو جاتا ہوں کبھی کبھی. اور اس سے اچھا ہماری کبھی ایسی مشکل ہوئی کبھی کبھی اس ڈفرینس آف اوپین دھن کے اور اس کو کتنا سمپل رکھنا ہے کیا کرنا ہے, تو دو دن تین دن ہم بات ہی نہیں کرتے, ایک دوسرے سے روٹے رہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ نہیں میں ٹھیک ہوں, وہ سمجھتی ہے وہ ٹھیک ہے, لیکن الٹیمیٹلی جو رزلٹ ایشور دیتا ہے وہ اتنا رزلٹ ملا ہے ہم اس لائف میں کہ اتنی کامیابیاں یعنی مل جائیں ایشور کی طرف سے, اللہ کی طرف سے, واحگرو جی کی طرف سے. یہ بس ان کی نظر کرم ہے اور اپنے ساتھیوں کا یعنی دل میں ہمارے لیے کچھ اچھا ہے اور ایک دوسرے کی. اور انوپ جی آپ کے پتا جی پرشوتم جی میرے بڑے بھائی, ان کا مرتبہ میرے بڑے بھائی کا, وہ کبھی کبھی مجھے بتایا کرتے تھے کیمپ سال ایسا کرنا ہے کیمپ سال ایسا, اور یہ ایسے ہی لگے گا یہ آپ کبھی کمپرومائز نہیں کرنا ہے آپ کیا کرنا. تو میرا اور انوپ جی کا رشتہ تو وہ سب سے بڑے بڑے بیٹے کا, یہ انوپ جی میرے بڑے بیٹے ہیں اور ایشور نے اللہ نے بھائی گرو جی نے ان کو راجا بیٹا بنایا ہے, یہ راجا ہیں, ان کے دل میں کسی کے لیے اچھا ہو اور وہ ایشور سن لیتا ہے. بہت دھنیہ واد. میں فیڈریشن کی طرف سے ایک بات کرنا